मैं दीवार की तरफ मुंह करके सो रहा था। मेरी उम्र इतनी ज्यादा नहीं थी, लेकिन आजकल जो मेरे साथ मामलात हो रहे थे वो मेरी समझ से बाहर थे। थोड़ी देर के बाद कुछ ऐसा हुआ कि मेरे मुंह से चीख निकल गई। मुझे किसी ने बड़ी बेदर्दी से उठाकर जमीन पर फेंक दिया। मैंने चादर अपने मुंह पर कर ली क्योंकि मुझे बहुत डर लग रहा था। मुझे पता था कि कुछ ऐसा ही होने वाला है। थोड़ी देर के बाद मैंने चादर में से मुंह निकालकर जब बाहर देखा तो वो औरत मेरे सर पर खड़ी। उसके बाल लंबे लंबे और आंखों में खून उतरा हुआ था। मैं उसे अजीब नजरों से देख रहा था और फिर वो मेरी तरफ। मेरे बाबा की उम्र बहुत ज्यादा थी, मैं उनकी आखिरी औलाद था और मेरी उम्र भी कम ही थी। हम लोग पहाड़ों पर रहते थे। मेरे बाबा एक नरम दिल इंसान थे, लोगों की मदद किया करते थे। एक दिन उनके पास एक बहुत ही अमीर आदमी आया जिसकी गाड़ी खराब हो गई थी और वो रात हमारे घर पर रुका। वो मेरे बाबा को पहले से जानता था। मेरे बाबा अपनी जवानी में उसके घर नौकर का काम करते थे। उसने बाबा से खूब सारी बातें की। ऐसा लगता ही नहीं था कि बाबा उनके घर में नौकर थे। ऐसे लगता था कि कोई रिश्तेदार आया है। फिर बातों बातों में उसने न जाने क्या बात कर दी कि सुबह मेरे बाबा ने मुझे एक अजीब बात बताई। उन्होंने कहा कि तू उन सेठ साहब के साथ जाएगा और उनके घर में काम करेगा। उनकी नई नई शादी हुई है, उनकी बीवी अकेली होती है, घर में कोई चीज मंगवानी पड़ती है और घर में कोई होता नहीं है, इसीलिए उनको एक लड़के की जरूरत है, तो घर का सौदा सिर्फ ला दिया करना। मैंने कहा कि मैं नहीं जाना चाहता। तो मेरे बाबा ने कहा कि इतना आसान काम मिल रहा है, यहाँ पहाड़ों पर मुश्किल मुश्किल काम करने को तैयार है और शहर नहीं जाना चाहता। अरे उनका बहुत बड़ा बंगला है, वहां पर तू आराम से रहेगा। बहुत अच्छे इंसान है, नौकरों को भी घर के लोगों की तरह ही रखते हैं। मेरा वक्त उनके साथ बड़ा अच्छा गुजरा। अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ ना, नहीं तो मैं ही चला जाता। मैं अपने बाबा का दिल नहीं तोड़ना चाहता था और मैं सेठ साहब के साथ चला गया। सेठ का नाम हशमतुल्ला था। रास्ते में उन्होंने मुझे खाने पीने की चीजें भी लेकर दी और कहा कि घर में काम थोड़ा ज्यादा होगा तो परेशान तो नहीं हो जाओगे। मैंने कहा नहीं। उन्होंने कहा कि मेरी बीवी थोड़ी गुस्से वाली है, उसको देर से काम करना पसंद नहीं। जब वो तुम्हें कोई काम कहे तो जल्द अज जल्द करने की कोशिश करना। मैंने कहा ठीक है साहब जी, मैं जल्द अज जल्द करने की कोशिश करूंगा। मैं उनके घर में आ गया। वाकई उनका घर बहुत बड़ा था और घर को देखकर ऐसा लगता था कि यहाँ पर अभी कोई शादी की रस्म हुई है। अभी तक घर चमक रहा था और सजावट भी हुई पड़ी थी। मुझे उन्होंने मेरा क्वार्टर दिखा दिया जो काफी बड़ा था। मैं तो अपने घर में अपने बहन भाइयों के साथ सोता था। मुझे सोने के लिए एक ही चारपाई मिलती थी, लेकिन यहाँ पर पूरा कमरा ही मेरा था। उन्होंने जाते ही मेरी जेब में 10,000 रुपए रखवा दिए और कहा कि जब मालकन कोई चीज मांगे तो लेकर आना और जब पैसे खत्म हो जाए तो उनसे और ले लेना, वरना इसी से काटते रहना। बार बार उनसे पैसे न मांगना। मैंने कहा कि ठीक है। उन्होंने कहा इन पैसों में से तुमने कुछ खाना पीना हो तो तुम खा सकते हो, तुम्हें कोई रोक टोक नहीं है। मैं ज्यादातर घर से बाहर रहता हूँ, बीवी अकेली होती है, घर का ख्याल भी करना है कि कौन से लोग आ रहे हैं। मैंने कहा कि जी कर लूंगा। उसने कहा कि मुझे पता है कि पहाड़ों पर रहने वाले लोग बहुत बहादुर होते हैं, चाहे उनकी उम्र छोटी ही क्यों ना हो। मुझे तुम पर पूरा भरोसा है। साहब जी ने मेरे सर पर हाथ भी रखा, मुझे शफकत दी और कहा कि घर का ख्याल रखना। वो अगले कुछ दिन के लिए बाहर चले जाएंगे। उनकी बीवी बहुत ही ज्यादा खूबसूरत थी, बहुत प्यारी थी, लंबे कद की थी, लेकिन खामोश रहती थी। सुबह बहुत देर से उठती थी। मैं सुबह सुबह ही जाग जाता, लेकिन वो 12 बजे उठा करती थी। फिर बाहर आती थी, देखती थी कि आसपास क्या हो रहा है, नौकरों से पूछती थी कि क्या पका रहे हो, क्या कर रहे हो। मुझे भी कोई चीज मंगवाने का बोल देती थी। इसके बाद वापस अपने कमरे में चली जाती थी। आज साहब की घर से बाहर रात थी, लेकिन जब रात हुई तो मुझे बेगम साहिबा ने बुलाया और कहा कि इधर आओ, मुझे तुमसे कोई बात करनी है। मैंने कहा जी। मैं तो ये सोचकर परेशान था कि इस टाइम कहीं मुझे बाहर ही ना भेज दें, क्योंकि मुझे भी डर लगता था। उन्होंने कहा नहीं, कोई चीज नहीं मंगवानी, मैं अकेली हूँ, मुझे डर लग रहा है, तुम इस कमरे में सो जाओ। ये सुनकर हैरान हुआ कि मैं यहाँ कैसे सो सकता हूँ, मेरे लिए तो अपना कमरा था। लेकिन मुझे साहब जी ने कहा था कि बेगम साहिबा की कोई बात ना टालना, नहीं तो उनको गुस्सा आ जाएगा। मैंने कहा जी ठीक है। उन्होंने मुझे इशारा किया कि जाकर बिस्तर पर सो जाओ, जबकि पहले मैं ये सोच रहा था कि मैं कहाँ सोऊंगा, क्योंकि इस कमरे में तो कोई सोफा भी नहीं था और जमीन पर सोने का कहती तो मुझे कोई मसला नहीं था। लेकिन सर्दी बहुत थी और सर्दियों में मुझे जमीन पर लेटना थोड़ा मुश्किल लग रहा था। उन्होंने बेड की तरफ इशारा किया तो मैंने सर झुका लिया। मुझे थोड़ा अजीब सा लग रहा था, इसीलिए दीवार की तरफ मुँह करके लेट गया। बिल्कुल दीवार से लगा पड़ा था और दूसरी साइड पर आकर सो गई। सुबह आँख खुली तो बेगम साहिबा सो रही थी। मैं चुपके से उठ गया क्योंकि मुझे जल्दी उठने की आदत थी। मैं बाहर आ गया तो मुझे माली ने कहा कि तुम अंदर से कहाँ से निकले हो, तुम्हारा क्वार्टर तो इस तरफ है। मैंने कहा कि मैं अंदर ही सोया था। उन्होंने कहा अंदर सोने की क्या जरूरत थी, किसने कहा तुम्हें अंदर सोने के लिए, जब तुम्हें क्वार्टर दिया है तो तुम वहां पर क्यों नहीं सोए।
مالی اس خاندان کا پرانا خدمتگار تھا اور میں تو ابھی نیا آیا تھا، اس لیے وہ مجھ پر روک جما رہا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ میں اپنی مرضی سے نہیں گیا تھا، مجھے بیگم صاحبہ نے کہا تھا۔ اس بات پر مالی خاموش ہو گیا اور اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں بھی اپنے کاموں میں لگ گیا۔ بیگم صاحبہ بہت غصے والی تھی۔ ایک دن اس مالی کو ڈانٹ رہی تھی کہ میں نے یہاں پر ایک گلاب کا پودا لگایا تھا، وہ کہاں چلا گیا؟ مالی نے کہا کہ بیگم صاحبہ، گلاب کا پودا اگانا بڑا مشکل ہوتا ہے، وہ تو سوکھ گیا۔ لیکن وہ اس کو اس طرح ڈانٹ رہی تھی کہ جیسے مالی نے کوئی بہت بڑا گناہ کر دیا ہو۔ اس نے کہا تمہیں تو نوکری سے نکلواؤں گی۔ مالی نے کہا کہ بیگم صاحبہ، میں پچھلے 30 سال سے اس خاندان کی خدمت کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا ایسے ہی خدمت کر رہے ہو؟ پودوں کو مار دیتے ہو؟ تمہیں پتہ نہیں ہے پودوں میں بھی جان ہوتی ہے، وہ بھی سانس لیتے ہیں۔ بھاڑ میں گئی تمہاری خدمت، تمہیں صحیح کرواؤں گی۔ مجھے ان سے بہت ڈر لگتا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ کبھی مجھ پر ہی غصہ نہ ہو جائے، کیونکہ میری تنخواہ اچھی تھی اور یہاں پر بہت سہولتیں تھیں۔ میں پیسے گھر بھیجتا تھا، ان لوگوں کے لیے وہ پیسے بہت زیادہ ہوتے تھے، وہ بہت خوش ہو جاتے تھے۔ اتنے پیسے میں وہاں پر رہ کر کبھی نہیں کما سکتا تھا، اسی لیے مجھے یہ کام اور یہ جگہ بہت پسند تھی۔ میں ہر قدم پھونک پھونک کر رکھتا تھا کہ کہیں بیگم صاحبہ کو مجھ پر غصہ نہ آ جائے۔ صاحب جی بیچ میں کچھ دن کے لیے آ بھی گئے، لیکن اس کے بعد وہ واپس چلے گئے۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ گھر میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ میں نے کہا نہیں، مالی والا معاملہ بھی انہوں نے خود ہی سنبھال لیا تھا۔ مالی کو نوکری سے نہیں نکالا تھا، شاید بیگم صاحبہ کو ہی سمجھا دیا تھا کہ اس طرح نہیں کرے، یہ پرانا نوکر ہے اور خاندانی ہے، اسی لیے بیگم صاحبہ کی اپنی ہی حرکتیں تھیں۔ ان کو ہر چیز بالکل وقت پر چاہیے ہوتی تھی، ذرا سی بھی غلطی ہوتی تو وہ برداشت ہی نہیں کرتی تھی۔ ایسا لگتا تھا کہ غلطی کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ مجھ سے زیادہ چیزیں نہیں منگواتی تھی اور مجھے ضرورت سے زیادہ پیسے بھی دے دیا کرتی تھی۔ کبھی کبھی مجھ سے بہت پیار سے پیش آتی تھی اور کبھی کبھی میری طرف دیکھتی تک نہیں تھی۔ صاحب جی پھر سے باہر چلے گئے، ان کا کام ہی ایسا تھا، وہ گھر پر نہیں ہوتے تھے۔ مالکن نے مجھے پہلے ہی کہا ہوا تھا کہ جس دن صاحب جی گھر پر نہ ہو تم نے کمرے میں آ کر سونا ہے۔ مجھے پتا نہیں تھا کہ یہ بات صاحب جی کو پتا ہے یا نہیں۔ اگر ان کو یہ بات پتا تھی تو پھر تو کوئی بات نہیں، لیکن اگر ان کو یہ بات پتا نہیں تھی اور کل کو ان کو اس بات سے کوئی مسئلہ ہوتا تو میری نوکری تو سیدھی ہی چلی جاتی۔ میں مالکن سے یہ بات کہہ بھی نہیں سکتا تھا، کیونکہ کیا پتا کہ مالکن کو بھی اس بات پر غصہ آ جاتا۔ میں تو ان دونوں کے بیچ میں ہی پھنس گیا تھا۔ آج پھر میں سو رہا تھا، مجھے ساری رات نیند نہیں آتی تھی، کہیں صبح 4 بجے کے بعد میری آنکھ لگ جاتی تھی، لیکن پوری 6 بجے میں اٹھ جایا کرتا تھا، کیونکہ ہماری عادت تھی کہ ہم صبح صبح ہی اٹھتے تھے۔ مالکن دیر تک سوتی رہتی تھی، وہ پورا دن مجھ سے کوئی بات نہیں کرتی تھی۔ ایک دن تو میں نے ایسا منظر دیکھا کہ میں حیران رہ گیا۔ کچن میں بہت سارا کھانا بن رہا تھا، مجھے لگا آج کسی مہمان نے آنا ہے، تو میں نے کھانا بنانے والی سے پوچھا کیا آج کسی مہمان نے آنا ہے؟ اگر کوئی سامان چاہیے تو مجھے بتا دو، لا دوں گا۔ اس نے کہا سامان تو کوئی نہیں چاہیے اور مہمان بھی کوئی نہیں آ رہا۔ میں نے کہا پھر یہ اتنا سارا کھانا کس کے لیے ہے؟ تو اس نے کہا کہ مالکن کے لیے۔ میں نے کہا کہ وہ اتنا سارا کھانا کھائیں گی کیا؟ اس نے کہا کہ ہاں، کبھی کبھی ان کو اچانک سے بہت بھوک لگتی ہے تو وہ بہت سارا کھانا کھاتی ہیں، میری مدد کر دو اگر فارغ کھڑے ہو تو۔ میں نے کہا ہاں ٹھیک ہے، مدد کر دیتا ہوں، کیونکہ میں نے تو فارغ ہی رہنا تھا اور وقت نہیں گزرتا تھا۔ وقت گزارنے کے لیے میں نے سوچا کہ اس کی مدد ہی کر دوں گا۔ میں نے کھانا بیگم صاحبہ کے کمرے میں رکھا۔ ابھی میں نے ایک ڈش رکھی تھی، مجھے لگا وہ باقی سب کچھ رکھنے کا انتظار کریں گی، لیکن جو ایک ڈش رکھی تھی وہ اسی کو کھانا شروع ہو گئی۔ وہ پاگلوں کی طرح کھا رہی تھی۔ میں نے کبھی کسی انسان کو اس طرح سے کھاتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، خاص کر اتنے امیر لوگوں کو۔ کہتے ہیں کہ امیر لوگوں کو تو کھانا کھانے کا طریقہ ہوتا ہے، وہ تو بڑی تمیز تہذیب سے کھانا کھاتے ہیں، لیکن مالکن نے عجیب طریقے سے کھانا کھایا تھا۔ جب تک میں دوسری ڈش لے کر آیا وہ پہلی ڈش ختم کر چکی تھی۔ میں نے باقی کا سامان بھی وہاں رکھ دیا اور اس نے مجھے کہا کہ باہر چلے جاؤ، اور میں باہر چلا گیا، لیکن دروازہ تھوڑا سا کھلا تھا، جہاں سے جھانک کر میں دیکھ رہا تھا کہ بیگم صاحبہ دونوں ہاتھوں سے کھا رہی تھی۔ میں حیران تھا کہ آخر یہ ایسا کیوں کر رہی ہیں، ایسا تو ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ مجھے یہ سب کچھ بہت عجیب لگا۔ خیر میں نے ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیا۔ اب میری زندگی کے دن اسی طرح سے گزرنے لگے۔ ایک دن بہت زیادہ بارش ہو رہی تھی، اتنا زیادہ بھیانک طوفان میں نے آج تک نہیں دیکھا تھا اور نہ ہی سنا تھا۔ میں بیگم صاحبہ کے کمرے میں ہی تھا، بڑے صاحب گھر پر نہیں تھے۔ میں جاگ رہا تھا لیکن سونے کا ناٹک کر رہا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ بیگم صاحبہ بھی جاگ رہی ہیں اور وہ بالکل خاموش بیٹھی تھی، نہ تو بول رہی تھی، نہ کسی سے بات کر رہی تھی، نہ اپنے فون میں مصروف تھی، بس چپ چاپ بیٹھی تھی اور ایک نقطے کو گھورتی چلی جا رہی تھی۔ ایسے لگتا تھا کہ جیسے بیٹھے بیٹھے سو رہی ہیں، لیکن وہ جاگ رہی تھی، ان کی آنکھیں بالکل کھلی ہوئی تھی، وہ پلکیں بھی نہیں جھپک رہی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد مجھے عجیب سی آواز آئی، ایسا لگتا تھا کہ مالکن اپنے آپ سے بول رہی تھی،
लेकिन इतनी तेजी से बोल रही थी कि उनकी कोई बात समझ में नहीं आ रही थी। अगले ही पल कुछ ऐसा हुआ जिसकी मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। मुझे 2 मजबूत हाथों ने चादर समेत उठाया और उठाकर जमीन पर फेंक दिया। मैं हैरान रह गया, मुझे चोट भी लग गई। मैंने चादर से अपने मुंह को छुपा लिया क्योंकि मुझे बहुत डर लग रहा था। ऐसा कौन कर सकता था? क्या इस कमरे में कोई और था? अगर ये मालकन ने किया था तो वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं कर सकती थी। फिर उनके अंदर इतनी ताकत कैसे आ गई? मैंने कपड़ा हटाकर देखा तो मालकन मेरे सामने खड़ी थी। उनके बाल बिखरे हुए थे और उनकी आंखों में अजीब सा खून उतरा हुआ था। उसने मुझे फिर से उठाकर धक्का देने की कोशिश की कि वहां पर अचानक से बड़े साहब आकर उन्होंने मालकन को संभालना शुरू कर दिया और मुझे इशारा किया कि यहाँ से चले जाओ। सारी रात कुछ न कुछ होता रहा। कभी डॉक्टर आता था, कभी एम्बुलेंस आती थी, कभी 1122 वाले आते थे। सुबह हुई तो मुझे मालिक ने कहा कि मुझे माफ़ कर दो, मुझे तुम्हें ये बात बतानी चाहिए थी। दरअसल ये मेरी कज़न है और बीवी भी। इसके पहले कहीं शादी हुई थी। इसका एक बच्चा था जो इस दुनिया से चला गया। इसके बाद इसकी हालत ऐसी हो गई है और उसके शौहर ने भी उसको छोड़ दिया। मैंने इसके साथ शादी कर ली, लेकिन ये अभी भी नॉर्मल नहीं है और इन्हीं यादों में खोई रहती है। इसके साथ कोई मसला ही है, अचानक से ही अपना आप खो बैठती है और इसको दौरा पड़ जाता है। मुझे नहीं पता था कि तुम इसके कमरे में सोते हो। इस बात के बारे में अगर मुझे पता होता तो मैं तुम्हें अगले दिन ही बता देता कि ऐसा ना करो तो बेहतर है, लेकिन शायद उसने बाकी सब नौकरों को मना किया था कि मुझे ये बात ना बताई जाए। पर अब तुम उसके कमरे में नहीं रहोगे और उससे दूर ही रहोगे। अगर तुम यहाँ काम करना चाहते हो तो तुम्हारी मर्जी, और अगर नहीं करना चाहते तो बेशक जा सकते हो। लेकिन बात सिर्फ इतनी है कि ये बीमार है। मुझे ये सुनकर बड़ा अफसोस हुआ। मैंने कहा मैं काम करना चाहता हूँ लेकिन मालकन से दूर ही रहूंगा। मुझे बहुत डर लग रहा था। उन्होंने कहा मैं समझ सकता हूँ। उन्होंने मुझ पर कोई दबाव नहीं डाला और कहा कि मैं अपनी मर्जी का काम करूँ। अब मैं वहीं पर रहता हूँ, काम वगैरह करता हूँ। मालकन की हालत अचानक खराब हो जाती है, उनके लिए दुआ ही कर सकता हूँ। अल्लाह उनको सुकून दे। औलाद के दुख में जल रही है, अल्लाह उनको खुशियाँ दे, उनको जल्दी से औलाद दे दे ताकि वो उस दुख से निकल आए।